अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता रोज़ अडियाला जेल के करीब बानी पीटीआई की बहनों ने दीगर कारकुनों समेत धरना देने की एक और कोशिश की, जिसे पुलिस ने नाकाम बना दिया। मुलाकात ना करवाने पर पीटीआई की जानिब से हफ्तावार एहतजाज किया गया और मामूलात ज़िंदगी बुरे तरीके से मफलूज हो गए। मुज़ाकरात की नाकामी के बाद पुलिस ने रात गए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया और धरना देने वाले मुजाहिरीन को मुंतशिर कर दिया। पीटीआई की जानिब से इस बार इल्जाम लगाया गया कि वाटर कैनन में केमिकल मिला हुआ पानी था, जिसकी पुलिस ने मुकम्मल तौर पर तरदीद की है। दूसरी तरफ पुलिस ने अडियाला जेल के करीब एहतजाज करने और लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा करने पर अलीमा खान समेत 400 कारकुनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। 2 हफ्ते कबल उज़मा खान की एक मुलाकात कराई गई थी, जिसे सियासी बयानी के लिए इस्तेमाल किया गया और बानी पीटीआई के सोशल मीडिया अकाउंट से फौज और पाकिस्तान मुखालिफ जहरीला प्रोपेगेंडा किया गया, जिसके बाद हुकूमत ने कानून की मुसलसल खिलाफ वर्जी पर बानी पीटीआई से मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी है। पीटीआई इस वक्त ऐसी पोजीशन में नहीं है कि वो हुकूमत के खिलाफ कोई मौसर एहतजाज कर सके और अवामी ताकत से हुकूमत से अपने मुतालबात मनवा सके। बानी पीटीआई को जेल में कोई 28 माह हो गए हैं, मगर इन 2.25 बरस में पीटीआई मुल्क गिर एहतजाज तो दूर, खैबर पख्तूनख्वा में भी कोई मुतासर कुन जलसा करने में कामयाब नहीं हो सकी है। भरपूर एहतजाज में मुसलसल नाकामी के बाद अब चहमगोइयां हो रही हैं कि खुद को मुल्क की सबसे बड़ी जमात कहने वाली पीटीआई क्या सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की पार्टी बनकर रह गया। सवाल हो रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के जलसों में भी अवाम की बड़ी तादाद शरीक क्यों नहीं हो रही। पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान में पीटीआई की क़यादत और कारकुनों की सपोर्ट कहाँ खो गई है। पंजाब में भी तो पीटीआई का इतना बुरा हाल है कि यहाँ उनका कोई नाम लेने वाला ही नजर नहीं आता। यही वजह है कि खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी सदर जुनैद अकबर को बानी की रिहाई के लिए मुल्क के दीगर हिस्सों और ओवरसीज पाकिस्तानियों से दरखास्त करना पड़ी कि वो आगे बढ़ें, एहतजाज में शामिल हों और पेशिया भुगतने के लिए माली मुआवनत करें। मुफाहमत करनी है या मुजाहमत, हर गुजरते दिन के साथ पीटीआई के पास ऑप्शंस महदूद होते जा रहे हैं। हालात की संगीनी देखते हुए पीटीआई ने 20 और 21 दिसंबर को खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में अपोजिशन इत्तेहाद की 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस का ऐलान किया है, जिसका हकीकी मकसद तो बानी पीटीआई की रिहाई और सियासी स्पेस हासिल करना है, मगर एजेंडे में आइन और जमहूरियत की बहाली जैसे रिवायती मुतालबात सरे फहरिस्त हैं। अपोजिशन इत्तेहाद के एजेंडे में वही सारे मुतालबात हैं जो सिर्फ अपोजिशन में होते हुए दोहराए जाते हैं और इख्तियार मिलते ही जाती एजेंडे याद आ जाते हैं। अब इस 2 रोज़ा कौमी कॉन्फ्रेंस से मुतालिक ये सवाल भी उठता है कि अपोजिशन इत्तेहाद ने तारीख और एजेंडे का ऐलान तो कर दिया, मगर क्या हुकूमत ये कॉन्फ्रेंस होने भी देगी? क्योंकि ट्रैक रिकॉर्ड के मुताबिक माजी करीब में ऐसी कोई कोशिश पूरी नहीं होती। इसकी एक वजह यह भी है कि इस कॉन्फ्रेंस में शरीक ज्यादातर पीटीआई के वो लोग होंगे जो वफाकी पुलिस को मतलूब हैं। जी हाँ, इस्लामाबाद पुलिस ने इंकशाफ किया है कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के 92 में से 70 अराकीन पुलिस को मतलूब हैं। वजीर आला इश्तिहारी हो और 80% साथी मतलूब हों तो खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि इस कॉन्फ्रेंस का आखिर मुस्तकबिल क्या होगा। इसी पर बात करेंगे, मगर पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और इस वक्त सीधी बात जोन में ज्वाइन किया हुआ है जी वेरी ऑनरेबल राजा उसामा सरवर साहब ने, जो कि रहनुमा मुस्लिम लीग नून के गवर्नमेंट बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी एहतिशाम अली खान साहब, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया एहतिशाम साहब ज्वाइन करने के लिए। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट अखुनज़ादा चट्टान साहब हमारा साथ दे रहे हैं, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। जी तीनों मेहमान आपके सामने। राजा साहब, अगर आपको आवाज़ आ रही है, आज की डिबेट का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी, क्योंकि आप लोगों ने तो बहुत एक्शन दिखाया। एंड व्हेन आई टॉक अबाउट के यू पीपल वर वेरी मच इन एक्शन, क्योंकि गुज़श्ता रोज़ अडियाला जेल के बाहर जो बानी पीटीआई हैं, उनकी बहनों ने फिर से एक एहतजाज करने की कोशिश की। अब मैं कोशिश का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि अडियाला के बाहर आए, और अगर इनके ऊपर पुलिस की तरफ से ठंडा पानी ना गिराया जाता तो ये ना जाते, और इनका जो एहतजाज की कोशिश थी उससे कोशिश का लफ्ज़ हट जाता और ये बाकायदा तौर पर एक एहतजाज बन जाता। लेकिन सर लास्ट टाइम पे आए थे तो वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया, फिर ये लोग मुंतशिर हो गए। सर ये तो एक नेवर एंडिंग प्रैक्टिस लग रही है, और एक ऐसी प्रैक्टिस जिसका कोई रिजल्ट ही नहीं है, रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं है, क्योंकि ये लोग इसी तरह आते रहेंगे, आप इसी तरह इनके ऊपर पानी फेंकते रहेंगे और फिर ये इसी तरह चले जाते रहेंगे। इसका कोई ना कोई तो मुस्तकिल हल होना चाहिए ना।
تھینک یو بینش، آپ کی بڑی مہربانی. آپ نے بینش میں آپ کو یہاں سے سٹارٹ کروں گا پلیز، کہ آپ نے ابھی اپنے انٹرو میں کہا کہ جی پی ٹی آئی نے ایک ایلیگیشن لگایا ہے کہ جی پانی کے اندر ایسڈ کا استعمال کیا گیا ہے. اللہ معاف کرے جی، ہماری بھی ماں بہنیں ہیں، ہمارے بھی گھر میں بچے ہیں. دیکھیں آج سے 2-2.5 ہفتے پہلے تک ایک ایلیگیشن لگ رہا تھا کہ اللہ معاف کرے کہ جی عمران خان صاحب کو زہر دے دیا گیا ہے، پوائزننگ کر دی گئی ہے، ان کو یہاں سے موو کر دیا گیا ہے. ایک وہ ان کا پروپیگنڈا ختم کیا. یہ پھر ایک نیا پروپیگنڈا ہے. ہمیں اس سے جب تک ہم ان چیزوں سے پرہیز نہیں کریں گے، ہم پازیٹیو پالیٹکس کی طرف نہیں جائیں گے، یہ چیزیں بہتر کبھی نہیں ہوں گی. دیکھیے جی، ہم نے کبھی بھی آج سے پہلے ان کو ملاقاتوں سے کبھی کسی نے نہیں روکا. ان کی بہنیں ہمارے لیے قابل احترام ہے، وہ جا کے ملتی رہی عمران خان صاحب سے، ان سے گفتگو بھی کرتی رہی. مگر جب ہمیں یہ فیل ہوا کہ ان ملاقاتوں کو میڈیا پہ آ کے کچھ اور پورٹرے کیا جاتا ہے اور وہ ایک سیاسی سلوگن کے لیے استعمال ہونا شروع ہو گیا، وہ فیملی کی ملاقاتوں کے لیے نہیں استعمال ہو رہا، تو آپ نے جیسے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی کانورسیشن سنی، اسی طرح ہمارے لا منسٹر صاحب، انفارمیشن منسٹر صاحب نے لوگوں کو بیٹھ کے بریف کیا. دین وی پٹ آور فٹ ڈاؤن، اور ہم نے کہا جی نہیں، ایسا نہیں ہوگا. جب تک آپ ان لائن نہیں ہوں گے، آپ چیزوں کو بہتری کی طرف نہیں لائیں گے. آپ اسمبلی کے اندر کچھ اور بات کرتے ہیں، آپ کو فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے اسپیکر نیشنل اسمبلی نے آپ کو، رانا ثناء اللہ صاحب نے آفر کیا کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، آپ کے ساتھ بات کریں. آج بھی ان کی ملاقات کرانے میں سب سے بڑا ہاتھ ان دو شاخ کا ہے کہ ان دونوں ساتھ نے ان کی ملاقات کرائی، ان کو لیوریج دینے کی کوشش کی. آج بھی ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں، اس اسمبلی کو ڈیکورم کے ساتھ چلانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم آپ ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں، ہم آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. یہ اس لیے نہیں ہے، یہ اس لیے کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ملک میں بہتری آئے، اس ملک ایک بہتر طریقے سے چلایا جا سکے. مگر اگر آپ یہ طریقہ استعمال کریں گے کہ آپ شو آف پاور دکھانا چاہتے ہیں، آپ دکھاتے ہیں کہ آپ کے پاس بہت لوگ ہیں، تو آپ کو تو ایک کلیئر میسج کے پی کے میں مل گیا ہے. ہمارے بابر نواز نے آپ کو الیکشن مار دیا، آپ کے جس صوبے میں آپ کہتے تھے آپ سولو اونرز ہیں. اس طرح نہیں ہوگا. آپ کو پلیز اس چیزوں کو کام ڈاؤن کرنا پڑے گا. یہ تب ہوگا. ایک سائڈ پہ اسد کیسر صاحب کہتے ہیں کہ جی عمران خان صاحب کی بہنیں پولیٹیکل نہیں ہیں. دوسری سائڈ پہ اگر آپ ان کے بیانات دیکھیں، ان کے پیچھے ایم این ایز اور ایم پی ایس کی لائنیں دیکھیں، تو کہیں سے نہیں لگتا کہ وہ پولیٹیکل نہیں ہے. تو پلیز ان چیزوں کو اگر آپ بہتر کرنا چاہتے ہیں، آپ پلیز میں آج بھی آفر دیتا ہوں، آپ آئیں، ہم نیشنل اسمبلی میں بیٹھتے ہیں، آپ اپنا ڈیلیگیشن لے کے آئیں. ہم اپنے اسپیکر صاحب کو گزارش کریں گے دوبارہ آئیں، گور صاحب آئیں، ہم سارے بیٹھ کے اس چیز کو بہتر طریقے سے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور آپ کو ہم سپیس دیں گے جب آپ لیوریج دیں گے اس چیز کو کہ آپ ایک لائن فالو کریں گے، اس لائن کو کراس نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، میسج تو اسامہ صاحب نے بڑا کلیئر دیا. میرے ساتھ رہ گئے احتشام صاحب، آپ نے حکومت کا میسج سنا، آفر دے رہے ہیں دوبارہ سے، لیکن پرابلم بھی بتا رہے ہیں. پرابلم وہیں سے شروع ہوتی ہے احتشام صاحب کہ آپ لوگ کو جب ملاقات کی اجازت دی جاتی ہے، آپ ملاقاتیں کرتے ہیں، لیکن اس کو بقول جس طرح نون لیگ کہہ رہی ہے کہ آپ اس کو سیاسی سلوگن کے طور پر باہر آ کر کے استعمال کرتے ہیں. لیٹ می ریمائنڈ یو سر کہ جو جیل رولز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ملاقات کے بعد سیاسی گفتگو نہیں ہو سکتی، لیکن سر آپ لوگ باہر آ کر کے کرتے ہی سیاسی گفتگو ہیں. تو پھر ایسے میں تو یہ ہمیشہ سے ہی پھڈا رہے گا کہ ملاقات ہوگی نہیں ہوگی. اگر ہوگی تو پھر اس کے بعد آپ لوگ باہر آ کر کے بات کریں گے، تو پھر جب آپ احتجاج کرنے کی کوشش کریں گے ملاقات نہ ہونے پر، تو اسی طرح آپ پر پانی پھینکا جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینش، میں سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اسامہ بھائی نے بات کی، میں اس کو ویلکم کر لیتا ہوں. اگر یہ ان کی بات ان کی دل سے ہے، مطلب ہے کہ دل سے بات کر رہے ہیں، کہ بالکل ہم نے کبھی بھی مذاکرات سے جو آپ کے سامنے ہیں، ہمارے بیرسٹر گوہر صاحب نے کئی بار جو ہے نا وہ اسپیکر صاحب کے پاس بھی چلے گئے ہیں، جتنی بھی ہماری ادھر کمیٹی ہے یا پارلیمنٹ میں جتنے بھی ہمارے ایم این ایز ایم پی ایز ہیں، وہ ان کے ساتھ بیٹھ گئے ہیں کہ آئیں اس چیز کی طرف کہ اس سے ملک کو فائدہ ہو. بینش، یہ اس طرح نہیں ہے جس طرح انہوں نے بات کی. بالکل یہ جو خان صاحب کی بہنیں اڈیالہ جیل آتی ہے تو وہ قانون کے مطابق ہی آتی ہے، کیونکہ ان کے پاس جو ٹیوزڈے ہے، اور ٹیوزڈے کو ان کی ملاقات جو ہے نا وہ عدالت نے اجازت ان کو دی ہوئی ہے کہ آپ جا کے اپنے بھائی سے مل سکتے ہیں. تو اسی مینول، جس طرح یہ جین مینول کے مطابق آپ بھی بات کر رہے ہیں، تو ہم کوئی قانون کو ہاتھ میں نہیں لیتے.
पिछली दफा आप देख ले जब खान साहब के साथ उनकी मुलाकात हो गई तो जितने भी लोग उधर गए हुए थे उनके जो अलीमा आपा के साथ या जो उनकी बहनें उनके साथ गए हुए थे तो वो जैसे ही उनकी मुलाकात हो गई तो फिर सारे उधर से ही निकल गए। तो इस तरह की कोई बात नहीं, लेकिन आप देख लें ये जो वाटर कैनन का इस्तेमाल हो रहा है ये जो कल रात को हुआ है जो जिसमें ये आप कह रहे हैं कि हमने एक ड्रामा मचाया हुआ है या हम प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि उसमें एसिड्स था, तो वो सारी वीडियोस आप लोगों के सामने हैं कि किस तरीके से जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन थे, जितने भी खान साहब के नजरिए के साथ खड़े लोग थे, उनकी स्टेटमेंट आप उठा के देख ले कि किस तरीके से पानी फेंका गया और फिर लोगों की जो रिएक्शन थी या जो उनको जिसके आंखों में या बॉडी पे लगी थी वो पानी, तो किस तरीके से वो फरियाद कर रहे थे। स्टेटमेंट जो है वो पुलिस की भी है कि वो कह रहे हैं कि कोई केमिकल इस्तेमाल नहीं हुआ। स्टेटमेंट अभी अभी मेरे लाइव शो में ये बराह रास्त चल रहा है और बराह रास्त इस शो के अंदर उसामा सरवर साहब ने कहा कि नहीं जी हमने कोई केमिकल कोई एसिड इस्तेमाल नहीं किया। और सर जो आप कह रहे हैं कि जेल मैनुअल के हिसाब से मुलाकात हो रही है, बिल्कुल उसी तरह मुलाकात हो रही होगी, लेकिन जेल मैनुअल को पूरे तरीके से फॉलो नहीं किया जा रहा। मुलाकात होती है, बाहर आती हैं खान साहब की बहनें और आकर सियासी गुफ्तगू करती है। सियासी गुफ्तगू करना एक कानून की खिलाफ वर्जी है, दैट इज नॉट अ पार्ट ऑफ द जेल मैनुअल। प्रॉब्लम वहां से आ रही है, तो हुकूमत आपको कैसे इजाजत दे दे कानून की खिलाफ वर्जी करने पर? बच्चे गैर सियासी होते हैं, ये पॉलिटिक्स इस पाकिस्तान में होती रहेगी, इसमें कोई पॉलिटिक्स वाली बात है ही नहीं कि आप कह रहे हैं कि हम सियासत की बातें करें। जो भी मैसेज उनको कन्वे किया जाता है कि अपने पार्टी के कारकुन का, आप देख लें मेरे वज़ीर आला 10 दफा गए उधर, उनको मुलाकात करने नहीं दी गया, तो कि इसका क्या मैसेज आप दे रहे हैं? हम ये नहीं कह रहे जिस तरह मैं आपके साथ जो प्रॉपर पैनल मतलब है कि मैं आपके साथ प्रोग्राम करना चाहता हूं कि आपकी विसासत से मेरे पाकिस्तानियों को ये पता चले कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वर्कर्स हैं, जितने भी कारकुन हैं, वो किसी मतलब एक आइन को या कानून को तोड़ने वाले लोग नहीं है, ना हम तोड़ सकते हैं। मैं आपकी वजह से एक और बात कहना चाहता हूं बिनिश, इस तरह है ना कि ये जो मीडिया है ना ये हमारी फैक्ट पिलर है, अब ये माहौल को स्टेबल करेगी। लेकिन मुझे बताएं, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूं, जितने भी हमारे चैनल्स हैं उनको आप देख ले कि कौन से लोगों को, मैं उसामा भाई को एंडोर्स कर लेता हूं कि उन्होंने अच्छी अपर दी कि आप आए हमारे साथ बैठ जाए। हम पहले भी इनके पास आए हैं, अब भी उनके पास जाएंगे, ये बिल्कुल आपकी बात, इनकी बात ठीक है। लेकिन जो लोग हैं जो मीडिया पे बैठ के इस तरह की गुफ्तगू कर लेते हैं, जब आप एक्शन करेंगे तो रिएक्शन तो आएगा। एक आदमी को जो जिसको मैं टाउट कहूंगा, मीडिया ने कौन सी रोल प्ले की? ये जो इनस्टेबिलिटी है मुल्क में, लोग हमारे नौजवान बाहर जा रहे हैं। आज आप अपनी रिपोर्ट पढ़े जो DGFI ने जो रिपोर्ट उधर पेश की है कि कितने लोग हमारे बाहर चले गए हैं, कितने लोगों को डिपोर्ट किया गया है और किस किस बेस पे डिपोर्ट किया गया है। क्या ये मुल्क इसके लिए बना था? पाकिस्तान की कंपैरिजन आप दूसरे ममालिक से करें तो इसकी मिट्टी भी जरखेज है, इसमें ऐसी कौन सी चीजें हैं जो अवेलेबल नहीं है जो बाकी ममालिक में। फिर हमारे नौजवान क्यों बाहर जा रहे हैं? हम इस मुल्क से प्यार करते हैं, हम इस मिट्टी से प्यार करते हैं। बेहतर अपॉर्चुनिटीज के लिए भी जा सकते हैं ना, बाय चॉइस भी जा सकते हैं, ये तो एक अच्छी बात होती है। लेकिन चले इस पे बात करते हैं। मेरे पास दो और हजरात जो हैं वो मौजूद हैं, राजा साहब भी हैं, चटान साहब भी हैं। आपको लगता है कि जो हुकूमत का रोल रहा है कि मुलाकात नहीं होगी इसलिए क्योंकि मुलाकात होती है तो बाहर आकर के सियासी गुफ्तगू करते हैं, क्या ये रोल बिल्कुल ठीक है? A, B, क्या इस मसले का कोई हल है कि एक एहतजाज होता है अडियाला के बाहर, और हर दफा जब ये एहतजाज करने की कोशिश की जाती है क्योंकि मुलाकातें नहीं हो रही हैं, तो जो कारोबार रियासत है, जो आसपास की विसिनिटी है, जो मामलात हैं, मामूलात ज़िंदगी है, वो इफेक्ट होता है। और ऐसे में अगर ये इंश्योर किया जाता है, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जाता है, तो जिस तरह से एहतशाम भाई ने राइटली सेड अभी कहा, एक्शन होगा तो रिएक्शन आएगा, तो क्या PTI का रिएक्शन भी ठीक है और हुकूमत का एक्शन भी ठीक है? देखिए जी, मैं इत्तेशाम साहब से तो पहले बहुत एग्री करता हूँ कि इज पढ़े लिखे आदमी है, बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं, बड़ी सिविलाइज्ड गुफ्तगू कर रहे हैं। देखिए बात ये है कि अभी तक जो आपको रिएक्शन फेस करना पड़ा है, बीइंग ऑनेस्ट, वो आपको नो मेक एक्शन फेस करना पड़ा है। ठीक है, आप जिस तरह इत्तेशाम साहब ने कहा, बिल्कुल आपको 2 दफा नेशनल असेंबली के स्पीकर साहब ने बुलाया, आप बैठे, 2 दफा
ہمارے پاس بیٹھے 2 دن ہماری بات ہوتی رہی. تیسرے دن ہمیں پتہ لگا کہ کوئی ڈفرینٹ 2 گروپس ہیں جی, اور ایک گروپ کہہ رہا ہے ہم بات کریں گے اور دوسرا گروپ کہہ رہا ہے ہم بات نہیں کرنا چاہتے ہیں. میں نے اس کا پہلے ان کو یہ اپنی لائن سٹریٹ کرنی پڑے گی کہ ان کی اسمبلی میں جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ بات کرنا چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے. اس دا فلور آف دا ہاؤس پہ لاسٹ سیشن میں اتنی گرما گرمی ہوگی کہ پہلی دفعہ ہم نے دیکھا یاد صادق صاحب نے بھی بڑی ہیٹڈ گفتگو کی گور صاحب سے, اور وہ جس وجہ سے کی یو نو بیٹر بینش, اور انہوں نے کہا کیٹاگوریکلی کہ آپ میڈیا پہ جا کے کیوں اتنی سخت باتیں کرتے ہیں, ہمارے پاس آپ بیٹھتے ہیں, آپ نے جو مسئلہ کہا ہم نے آپ کا حل کیا, جب آپ نے کہا ہم آپ سے بات کی ہم لوگوں نے, مگر ہمیں پلیز یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ پاکستان جو اسٹیٹ ہے اس ٹائم 2 ڈفرینٹ ملکوں سے لڑ رہی ہے, پراپر ایک 4th جنریشن وار لڑ رہی ہے انڈیا اور افغانستان سے, اور ہمیں انڈین میڈیا کو فیس کریں, افغانستانی میڈیا کو فیس کریں. ہمیں چاہیے کہ ہم ایک لائن میں کھڑے ہو کے اپنی افواج کو ڈیفینڈ کریں, اپنی اسٹیٹ کو ڈیفینڈ کریں. مسائل ضرور ہوتے ہیں ہر ملک میں. آج بھی اگر فارنرز کی بات کریں یا آپ ان لوگوں کی بات کریں جو پاکستانی باہر ہمارے لوگ بھائی بہنیں رہ رہے ہیں, ان کو ہمیشہ پروموٹ عمران خان صاحب نے ان کی جماعت نے کیا, ہم نے تو کبھی بھی نہیں کیا. ہم نے تو ہمیشہ پروموٹ کیا اپنے لوگوں کو کہ آئے پاکستان میں کام, پاکستان جی میں رہیں, پاکستان کو آپ کی ضرورت ہے. ہمیشہ اگر فورن جتنے لوگ رہتے ہیں ہمارے پاکستانی, ان کو ہمیشہ ان لوگوں نے کہا جی آپ پیسہ بھیجیں. کبھی کسی نے یہ نہیں کہا آپ پاکستان آئیں, پاکستان کے اندر انویسٹ کریں. پاکستان کی ایئر لائنز بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے, پاکستان کی ریلوے بہتر ہونا شروع ہو گیا ہے, پاکستان کی بجلی بہتر ہونا شروع, پاکستان کے جتنے اوورسیز معاملات ہیں ہمارے, ابھی منسٹر صاحب نے میٹنگ کی ہے, ہم نے ایم او یو سائن کریں 4 ملکوں سے, ہم ہر چیز بہتر کریں. آپ پاکستان میں آ کے انویسٹ کریں. گلوبلی ایک بہت تگڑا ملک بن چکا ہے. ہماری افواج اس ٹائم بہت کچھ اچیو کر رہی ہے, ہمارے پرائم منسٹر صاحب بہت اچیو کریں, اس میں اپنا حصہ ڈالیں پلیز. آپ لوگ جب آئی ایم ایف کو خط ہوتا ہے کے پی کے سے لکھا جاتا ہے, یہ چیزیں کہیں نہ کہیں خالی ایک پارٹی کو ہٹ نہیں کر رہی, یہ اس ملک کی سلامتی کو, اس پاکستان کو ہٹ کر رہی ہیں. بینش, ہمیں یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے کہ ہم ساری جماعتیں اس پاکستان سے ہیں, اور یہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. ہم سب کو اپنا ایک پارٹ پلے کرنا پڑے گا اس ملک کو سٹیبل کرنے کے لیے. آپ دیکھیں علی امین گنڈا پور صاحب تھے, آج سے 4-5 مہینے پہلے ہمارا ایک ڈیلیگیشن گیا, ہم ان کو ملے, اور ہی واز ویری ان لائن ٹورڈز دس کہ جی ہمیں مل کے بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. مگر وہ کہتے ہیں, ان کی آگے سے بات تھی کہ میرے وزراء نہیں کرنے دیتے. وہ کہتے ہیں اگر ہم اس طرح کریں گے تو ہمارے ووٹر ہم سے خلاف ہو جائیں گے, ہمیں یہ کانفلکٹ چاہیے ہر وقت لڑائی. میں آئی واز شاک ٹو لسن ٹو دس کہ ایک وزیر اعلیٰ ایک صوبے کا ہمیں یہ بات کہہ رہے ہیں, مطلب. اور اتنی اچھی ہماری ان سے گفتگو ہوئی, ہم ان کے ساتھ 2 گھنٹے بیٹھے رہے, ہم چیزوں کو پازیٹیو طرف لے کے جانا چاہ رہے تھے. پی ٹی آئی میں کافی ایم این ایز ایم پی ایز ہمارے دوست ہیں, ان کو بھی ہم یہی گزارش کرتے ہیں پلیز آپ لوگ اپنے لوگوں کو سمجھائیں. اس پارٹیز کے آج ہم ہیں کل آپ ہیں, ہمیں یہ نہیں چاہیے کہ ہم سیاسی لوگ ایک دوسرے کو گالی دے کے بات کریں. ہمیں چاہیے ہم سیاسی لوگ ہیں, ہم ایک دوسرے کو کیوں گالی دیں, ہم سب کا پروفیشن ایک ہے. ٹھیک ہے. ہم سب کو چاہیے اس چیز کو بیٹھ کے ایک بہتر طریقے سے حل کیا جائے. جی چٹان صاحب, پہلے والے سوال کا بھی جواب دے دیجئے, اور ابھی جو آپ مسکرا رہے ہیں اس کی وجہ بھی بتا دیجئے, اور ابھی بھی کامنٹ کر لیجئے. سمجھائیں گے کیا پی ٹی آئی, آپ کو لگتا ہے سمجھا پائے گی اپنی بانی کو کہ اس طرح کی اگریسو سیاست اور وہ سیاست جو کہ ملکی سلامتی کے خلاف ہے نہ کرے؟ جی سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے بینش, ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے جو ہمارے ملک کے حالات ہے, جو امن و امان کی صورتحال ہے اندرونی, جو ہماری انڈیا کے ساتھ تعلقات ہے, جو ہمارے افغانستان کے ساتھ تعلقات ہے. تو وقت کا ضرورت بھی یہ ہے اور عقل کا تقاضا بھی یہ ہے کہ ہم گالم گلوچ کے اور انتقام کی سیاست کو ترک کر کے اور اس ملک میں امن لائے, اس ملک کی معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کر دے اور یہاں پہ دہشت گردی پہ قابو پائے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہم گالم گلوچ کو نہیں چھوڑیں گے, ہم الزامات کو نہیں چھوڑیں گے, ہم نفرت کی سیاست کو جاری رکھیں گے, اور اس طرح حکومت نے بھی ٹھان لیا ہے کہ ہم انتقام لے کے رہیں گے. اگر آپ پوچھ لی کسی مسلم لیگی سے کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے ساتھ جو اس طرح ہوا تھا, جو مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جو ہوا تھا, جو نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی ہوا تھا. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ملک ہمارے لیے اپنے ذات سے بہتر ہے تو پھر تو ہم سب کو مل کے بیٹھنا پڑے گا کچھ مسائل کے لیے, اور ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. اور یہ کوئی سائنس راکٹ نہیں ہے,
یہ ملک میں آپ لوگوں کو یاد ہے کہ 2008 میں اور 2007 میں اس ملک میں سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا. ٹرائبل زیریا پیرٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا. بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا. اور ملک کے جو حالات تھے، جس دن 4 دھماکے ہوتے تھے اور اس میں 40-50 لوگ شہید ہوتے تھے، ہم کہتے تھے دن خیریت سے گزر گیا، ورنہ ہر روز 100 250 200 لاشیں یہاں پہ گرتے تھے. اب تو دہشت گردی صرف پختونخوا میں ہے. اس ٹائم پہ تو لاہور میں بھی دھماکے ہوتے تھے، کراچی میں بھی 40 لاشیں پڑتے تھے. پختونخوا میں تو ہر روز 5 6 دھماکے ہوتے تھے. لیکن جب ہم سارے ایک پیج پہ گئے، مل کے بیٹھ گئے، تو ہم نے اس ملک پہ سوات کا جھنڈا لگایا، دوبارہ ٹرائبل زیریا پیریڈ آف دی گورنمنٹ قائم کیا، بلوچستان میں ترانہ بجانا شروع کر دیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کا تقاضا یہ ہے اور عقل کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنی ذاتی مسائل کو ایک طرف کر دیں. آپ پی ٹی آئی کو میرے بھائی دعوت دے رہے ہیں کہ آؤ بیٹھ کے بات کریں، تو کیا پی ٹی آئی آپ کے ساتھ کس چیز پہ بات کریں گے؟ کیا وہ آپ کے ساتھ ملک کے مسائل پہ بات کریں گے؟ کیا وہ اس پہ آپ سے بات کریں گے کہ آنے والے الیکشن کو کیسے یقینی بنائے کہ صاف اور شفاف ہو، جو جیتے وہ بھی تسلیم کرے، جو ہارے وہ بھی تسلیم کرے؟ کبھی بھی نہیں. کیا پی ٹی آئی آپ کے ساتھ بیٹھ کے اس پہ بات کریں گے کہ آؤ اس ملک میں کس طرح کا ادارہ بنائے جو ہمیشہ کے لیے ہم انتقام کو ختم کرے، کہ وہ ادارہ جج، جرنیل، جرنلسٹ ہر ایک کا احتساب کرے، اگر کسی نے کوئی جرم نہیں کیا ہے تو اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے، اگر کسی نے جرم کیا ہے تو وہ بچ نہ سکے؟ کبھی بھی نہیں بیٹھیں گے. آج بھی پی ٹی آئی کا کہنا یہ ہے کہ ہم سیاستدانوں سے ہاتھ نہیں ملائیں گے، ہم سیاستدانوں سے نہیں بیٹھیں گے. ہم تو بات کریں گے ڈی جی آئی کے ساتھ، ہم تو بات کریں گے، ہاتھ ملائیں گے آرمی چیف کے ساتھ. آرمی چیف سے یہ کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ کیا جمہوری اداروں کو مضبوط کرنے کے لیے بات کرنا چاہتے ہیں؟ کیا رول آف لا کے لیے بات کرنا چاہتے ہیں؟ وہ ڈی جی آئی اور آرمی چیف سے یہی بات کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کو جتنا چاہیے میں اختیارات دے دوں گا. جس طرح باجوہ صاحب سے کہا تھا کہ مجھے وزیر اعظم ہٹانے سے بچائیں، میں ساری زندگی کے لیے آپ کو ایکسٹینشن دینے کو تیار ہوں. آج یہی مطالبہ پھر ہوگا کہ مجھے واپس وزیر اعظم بنائے، جو اختیارات آپ کو چاہیے وہ لے لے، لیکن مجھے وزیر اعظم بنائے اور میرے جو اپوزیشن والے ہیں اس کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دے. تو اگر اس چیز کے لیے مذاکرات ہو تو پھر اس مذاکرات سے تو مذاکرات نہ کرنا بہتر ہے. اور پی ٹی آئی کی کریڈیبلٹی بھی نہیں ہے. ماضی میں 1000 بار ہمارے اور ان لوگوں کے مذاکرات ہوئی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب، یہ علی محمد صاحب، فواد چودھری وغیرہ وغیرہ، یہ سارے بیٹھ جاتے تھے ہمارے ساتھ، پھر بنگالا جا کے واپس آتے تھے کہ عمران خان صاحب مانتے نہیں ہیں. محمود خان کو ٹاسک نہیں دیا عمران خان صاحب نے کہ آپ سیاسی لوگوں کے ساتھ بات چیت کرے. جب انہوں نے رابطے کر دی، عمران خان صاحب پیچھے ہٹ گیا. ابھی ریسنٹلی 26ویں ترمیم میں یہ مولانا صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھ گئیں کہ ہمارا اور آپ کا جو لایا عمل ہوگا مشترکہ ہوگا. اس کے ساتھ دعویٰ کر دیا کہ 97% جو مسودہ ہے مولانا صاحب کا وہ ہمارا مسودہ ہے. بیچ میں سے یہ لوگ نکل گئے. تو اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ اس ملک کے ایشوز پہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے ہیں. اگر ایشوز پہ مذاکرات کرنا چاہے تو اس سے بہترین عمل تو کوئی ہو نہیں سکتا ہے. لیکن ان کے مذاکرات صرف اپنے ذات کے لیے ہیں کہ ہمارے نیب کے کیسزوں کو ختم کرے، 9 مئی کے جو ہمارے کیسز ہیں ان کو ختم کرے. مذاکرہ یہ آپ کے جو کیسز ہیں وہ آپ جانے، عدالت جانے. ہم پہ بھی آپ نے سیاسی موٹیویٹڈ کیسز بنائے تھے، ہم عدالتوں میں گئے، آپ نے 90 دن ریمانڈ پہ رکھے، سب کو جیلوں میں بھیج دیا. کسی کے خلاف جو ہیں ہیروین کا پرچہ کٹوا دیا. مریم نواز کو نواز شریف صاحب کے سامنے گرفتار کیا. ادی پریال کو چاندنی رات پہ گرفتار کر دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ انتخاب کا سیاست جب ہم دفن نہیں کریں گے تب تک جو ہے اس ملک کو ہم آگے نہیں بڑھا سکتے ہیں. جب اس ملک میں ہم سے زیادہ زیادتی تو کسی کے ساتھ نہیں ہوئی ہے. ہمارے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو شہید کر دیا، ہمارے ان کے 2 بچوں کو شہید کر دیا، شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبوں کو شہید کر دیا. اس کے علاوہ ہمارے ایک کارساز حملے میں 200-250 لوگ جو تھے وہ شہید ہو گئی. تو کیا ہم ریاست سے لڑے تھے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کا پالیسی کیا ہے اور ان کا بیانیہ کیا ہے. کیونکہ ان کا جو پالیسی ہے، ان کا بیانیہ ہے، نہ ریاست سے اس کو کوئی فائدہ ہوا، نہ جمہوریت کو کوئی فائدہ ہوا، نہ خود پی ٹی آئی کو کوئی فائدہ ٹھیک ہوا. ہے. اگر ان کے نیریٹیو سے، اگر ان
किसी से कोई फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो ताकतें जो पाकिस्तान दुश्मन ताकतें हैं, वो इनसे फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। इन लोगों का जो नैरेटिव है, इन लोगों का जो सोशल मीडिया है, इनसे उठा के फिर इंडियन चैनल और जो पाकिस्तान खिलाफ ताकतें हैं, वो दुनिया के सामने पेश कर रहे हैं और पाकिस्तान की बदनामी करना चाहते हैं। तो हमारा दरख्वास्त ये है दोनों जमातों से भी ये है कि ये मुल्क हमारा और आप सबका है। इस मुल्क में हमसे ज्यादती किसी के साथ नहीं हुई है, अच्छा, मैं लेकिन फिर मजीद भी ये आपको मुल्क बात हमारा बताऊं, मुल्क चट्टान है। साहब, आपने ये जो दरखास्त की है ना दोनों जमातों से, उसका एक टेस्ट ट्रायल कि इनका क्या जवाब होगा मैं आपको अभी बता देती हूँ। लेकिन सबसे पहले मैं ज़रा एहतशाम साहब की तरफ जाना चाहूँगी। चट्टान से ज़रा गौर से सुनिएगा। एहतशाम साहब, आप लोगों के पास ज़्यादा ऑप्शंस हैं नहीं, मुज़ाहमत करनी है, मुफाहमत करनी है। अब ये भी ऑप्शन बहुत कम होता जा रहा है क्योंकि आपको मुफाहमत की तरफ ही अल्टीमेटली आना पड़ेगा अगर आपको सियासी स्पेस चाहिए। तो वो बात जो राजा साहब ने कही थी, जो नून लीग आपसे कह रही है, जो पॉलिटिकल कमेंटेटर्स बार बार आप लोग को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, एंड विद इन योर बेंचेस ऑल्सो एहतशाम भाई, ये बहुत से लोग होंगे जो ये बात करते होंगे, क्या पता आप भी अपनी पार्टी लीडरशिप के से जब डिस्कस करते हो तो वो यही बात करते हो कि एक मुफाहमती रास्ता अपनाया जाए। क्या आप लोग सही मानों में ये कोशिश करेंगे कि आप अपने बानी को समझा सकें कि और कुछ नहीं तो कम से कम जो एंटी पाकिस्तान ट्वीट्स हैं, वो तो जो इंतशारी ट्वीट्स हैं, उनको तो करवाना बंद कर दें, उनको तो करवाना छोड़ दें? क्या इतना ही कन्विंस कर पाएंगे आप? बिनिश, मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी ये कहा था, जिस तरह चट्टान साहब ने बात की, ठीक है, हम उन लोगों से हाथ बिल्कुल नहीं मिलाएंगे जिसने इस मुल्क के पैसे लूटे हो, जिसने इस मुल्क के लोग जो पॉवर्टी रेशो है जो अब जिस लेवल तक आई है, हम कैसे उन लोगों के साथ जो है ना, मतलब है कि उनके साथ हाथ मिलाए। वो जो भी हो, ये मैं नहीं कहता कि कोई पॉलिटिकल पार्टी है, वो जो भी हो जिसने इस मुल्क के साथ गद्दारी की है, हम उनके साथ बिल्कुल नहीं बैठेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। वो अपने आप को खुद समझते हैं जिसने इस मुल्क से पैसे निकाले हो, जिसने इस मुल्क की चीजें बेची हो, तो हम उनके साथ बिल्कुल, वो इस चीज के लिए हम बिल्कुल तैयार नहीं है। खान साहब ने कभी भी इस मुल्क के खिलाफ ट्वीट नहीं किया, खान साहब ने भी कभी भी इस मुल्क के खिलाफ कोई साजिश का वो हिस्सा नहीं बने। लेकिन मेरी ये एक गिला भी है, मैं बरमला ये भी कहता हूं कि जितनी भी हमारी, मैं आपकी विसासत से जो हमारी मीडिया है, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को स्टेट से लड़वाने की कोशिश कर रही है, तो वो बिल्कुल काबिल बर्दाश्त है ही नहीं। हम कैसे इस मुल्क के खिलाफ जा सकते हैं बिनिश? कौन ये हमारा मुल्क है, की कोशिश कोई कर रहा है इस एहतशाम मुल्क साहब? की तरफ मेरी बात सुने, कोई इस मुल्क की तरफ मतलब है कि बुरी आंख से देख ही नहीं सकता। हम उसका जवाब, पत्र का जवाब ईंट से देंगे। ये हमारा मुल्क है। ये कौन सी चीजें चल रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क के साथ लायल नहीं है? हम इस मुल्क के साथ लायल है। मेरा लीडर बानी इस मुल्क के साथ लायल है। ये मुझे बताएं, इन्होंने बात की प्राइम मिनिस्टरशिप की, नेब की, केसेस की। खान साहब को किस चीज की जरूरत है? खान साहब तो नो प्राइम मिनिस्टरशिप चाहता है। मुझे ये बताएं कि जब एक बंदे की, एक शख्स की उम्र 72-73 साल तक पहुंच जाती, तो उनकी कौन सी ख्वाहिश होती है? खान साहब की क्या ख्वाहिश है? एहतशाम साहब मुझे बताएं, जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में ऑपोजिशन इत्तेहाद की जो 2 रोजा कौमी कॉन्फ्रेंस का आप इनेकाद कर रहे हैं सर, वो किस लिए कर रहे हैं? उसका एजेंडा क्या है? आपकी मीडिया के जो आपकी विसासत से मैं अपने कौम को ये पैगाम देना चाहता हूं कि मेरा खान इस मुल्क को कहीं और देखना चाहता है। जिस स्टेटस में है, मैं जिस तरीके से हमारे लोग जिंदगी, मैंने जिस तरह पहले भी बात की कि लोग बाहर जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं? हमारे पास अल्लाह की हर एक नेमत मौजूद है। हमारे पास कितने सीजन्स है, हमारे पास कितने मिनरल्स है, कितने माइंस है, कौन कौन सी चीजें इस मुल्क में अवेलेबल नहीं है। लेकिन फिर भी मेरे बच्चे जो है ना, वो बाहर जाके, मैं आउट ऑफ रिस्पेक्ट आपकी बात मान रही हूँ, लेकिन सर रियलिटी इसके बिल्कुल बरक्स है। ग्राउंड रियलिटी ये है कि 20 और 21 दिसंबर को जो आप लोगों ने एक 2 रोजा कौमी कॉन्फ्रेंस बुलाई है, वो किस लिए बुलाई है? उसका क्या मकसद है? ये हमने अगर एक कॉन्फ्रेंस, मेरी बात सुने जी, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मेरा उम्मत कभी भी गलत बात पे एग्री नहीं होगा।
تو جو کانفرنس بلوا رہی ہے اور ہم اپنے پیغمبر کے امتی ہے تو ہم کیسے غلط بات پہ ایگری کریں گے؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ اپنے ملک سے پیار کرے, اپنے ملک سے محبت کرے, اپنے ملک کو ریپریزنٹ کرے, اپنے ملک کو ڈیپینڈ کرے. ہمارا یہی کام ہے, ہم اپنے ملک کو ہی کریں گے. پوچھ رہا ہوں کہ اس 2 روزہ کانفرنس سے آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ مائنز اینڈ منرلز کے بارے میں ڈسکس کریں گے وہاں پر؟ آپ آئین اور جمہوریت کے بارے میں ڈسکس کریں گے؟ آپ کیا کریں گے اس 2 روزہ کانفرنس میں؟ مجھے بتا دیں تاکہ میں راجہ سرور صاحب کو بتا دوں بھائی کہ پی ٹی آئی کا یہ ایجنڈا ہے. جی سر. ہم اس ملک میں جو ہماری کانفرنس ہوگی وہ ہم اس ملک میں ہم جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا ہے کہ ہم آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں. جمہوریت اس ملک میں ہونی چاہیے, شفاف جمہوریت ہونی چاہیے, کسی کے حق پہ ڈاکہ نہیں ڈالنا چاہیے. انہوں نے 9 مئی کی کیسز کی بات کی, میں چیلنج کر لیتا ہوں آپ کی نیشنل میڈیا کے وساطت سے کہ بنائے نا جوڈیشل کمیشن بنائے. کس نے جو ہے نا یہ حرکت کی ہے؟ خان صاحب نے کئی بار کہا ہے کہ آپ اس کی انکوائری کر لے, جس نے بھی اس طرح کی حرکت کی ہے ان کو سزا دے. ٹھیک ہے, چلیے یہ آپ کے احتشام سامنے صاحب پوائنٹ آ گیا. راجہ صاحب یہ دیکھیں نا کتنی اچھی باتیں کر رہے ہیں, آئین کی, قانون کی, جمہوریت کے لیے یہ 2 روزہ کانفرنس کر رہے ہیں. سر کیا حکومت اجازت دے گی ان کو یہ کانفرنس کرنے کی؟ اس وجہ سے کیونکہ ڈیفینیٹلی اس کانفرنس کے اندر جتنے بھی لوگ آئیں گے, جس طرح میں نے اپنے ابتدائی میں بتایا, میجورٹی, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ آل, جو میجورٹی ہے وہ تو مطلوب ہیں. دیکھیں جی بینش باتیں تو بہت اچھی کر رہے ہیں بھائی میرے احتشام, میں ان سے ایگری بھی کرتا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ آج سے پہلے مولانا صاحب بھی غلط تھے, پیپلز پارٹی اے این پی بھی غلط تھی, مسلم لیگ بھی غلط تھی, ایم کیو ایم بھی غلط تھی. صرف ایک سچی جماعت اس ملک میں ابھری ہے جس کا نام پی ٹی آئی تھا. آج ان کو سب کچھ, یہ حکومت بھی یاد آ گئی, یہ آل پارٹی کانفرنس بھی یاد آ گئی, کیونکہ صرف ایک ایجنڈا ہے کہ عمران خان کو رہا کر دو. اور جو میرے بھائی نے بات کی کہ کچھ 9 مئی کا جوڈیشل کمیشن بناؤ, عمران خان کی اپنی بہن کا بیٹا ہمارے افواج پاکستان کی وردیاں ڈنڈے پہ لگا کے جلاتے ہوئے کیا آپ نے اور ہم نے نہیں دیکھا؟ کیا کا خون نہیں ہے؟ کیا ان کے پارلیمنٹیرینز ریلیز لیڈ کر کے کور کمانڈر ہاؤس کی طرف نہیں لے کے جا رہے تھے؟ کیا ان کے ایم این ایز کی فوٹیج نہیں آئی پنڈی جی ایچ کیو کے بار پتھراؤ کرتے ہوئے اور جلاؤ گراؤ کرتے ہوئے؟ کیا ان کو وہ جہاز نظر نہیں آئی جن کو یہ جلا رہے تھے؟ یہ کیسی باتیں ہیں کہ جب ہم لوگ سارے ایک پیج پہ آئیں تو ہم سب غلط, جو ان کے ساتھ جڑتا جائے وہ سب صحیح, جو ان کے پارلیمنٹیرینز ان کو چھوڑ کے گئے وہ سب جھوٹے, جو ہمارے پارلیمنٹیرینز چھوڑ کے ان کو جا کے جوڑ جائیں وہ سب سچے. بڑا افسوس ہے, دکھ ہوتا ہے کہ کوشش کر کر کے ہم لوگ تھک گئے ہیں. بینش, آپ جیسے میڈیا کے پڑھے لکھے لوگ کوشش کر کر کے تھک گئے ہیں, ہمارے پیپلز پارٹی کے لوگ تھک گئے ان کو سمجھا کے. اس طرح نہیں ہوگا, آپ اس سے کچھ اچیو نہیں کر پائیں گے. آپ کو کئی بار پارلیمنٹیرینز نے اپوزیشن میں جب ہم تھے کھڑے ہو کے کہا کہ یہ وقت گھومتا ہے پھرتا ہے, پرابلم ہوگا. کیسے آپ وہ وقت بھول گئے؟ آپ کو آج لا یاد آ رہا ہے کہ آپ فیض حمید صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے کس حد تک چلے گئے تھے؟ آپ فیض حمید کی ڈی جی آئی ایس آئی لگوانے کے لیے کس حد تک چلے گئے تھے؟ کورٹس تک آپ جانے کے لیے تیار تھے. آپ نے ان کو کور کمانڈر پشاور نہیں لگنے دے رہے تھے, آپ کہتے تھے 6 مہینے کو لگا دو, آئی ایس آئی کو بنا دو ایک کور. اس طرح نہ کریں. آپ کے لیے جو چیز ہو وہ سچ, جو ہمارے لیے وہ جھوٹ نہیں. اس طرح نہیں ہوتا. آپ اس ملک کو بہتر کرنا چاہتے ہیں, مجھے پولیٹیکلی یہ تو وائز ہو بتا دیں جائیں. کہ آپ حکومت ان کو کانفرنس کرنے کی اجازت دے رہی ہے؟ نہیں, ہم تو ان کو کبھی بھی کسی چیز سے نہیں روکتے جی. ہم تو ہمیشہ ان کو اس حد تک سپیس دیتے ہیں جس حد تک یہ اینٹی سٹیٹ نہ چلے جائیں یا اینٹی اس پارلیمنٹیرین افیئرز کے نہ چلے جائیں. ہم ان کو اس حد تک چھوٹ دیتے ہیں, اسمبلی ہو, بار ہو, ہر طرف چھوٹ دیتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارے بھائی ہیں, رائے راست پہ آ جائیں گے وقت آنے پہ. مگر ہم چاہتے ہیں جلد آ جائے پیپلز پارٹی, اور ہم نے ٹھوکریں کھا کے سیکھ لیا ہے, ہم نے یہ وقت گزار چکے ہیں, ہم چاہتے ہیں یہ بھی سیکھ جائیں. مگر یہ اس چیز کو ابھی بھی ایجنڈا کو خراب کر رہے ہیں. جو یہ جلسوں میں تقریریں کرتے ہیں, کھل کے نام لیں جس کا لینا چاہتے ہیں, کیوں دبے لفظوں میں لیتے ہیں؟ اور آپ کے پارلیمنٹیرین جب ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ ظلم کر رہے ہیں ہم اس ملک کے ساتھ. اس طرح مت کریں, اس ملک کے لیے بہتری کریں. یہ ملک آپ کا بھی اتنا ہے جتنا ہم سب کا ہے, یہ سب کا ملک ہے. اس ملک کی
चटान साहब, मुल्क का बड़ा जिक्र हो रहा है, पूरे शो के अंदर बड़ा जिक्र हुआ है, डेफिनेटली होना भी चाहिए, पाकिस्तान है तो हम सब हैं ऑफ कोर्स। लेकिन एहतशाम साहब ने जिस तरह से एक ब्रेकिंग न्यूज़ हमें दी है, उन्होंने हमें बताया है कि खान साहब यानी कि बानी पीटीआई जो है वो पाकिस्तान को कहीं और देखना चाहते हैं। मतलब उनका जो लगाव है पाकिस्तान के लिए वो उस जगह पर है कि वो इतना हाईली उसको देखना चाहते हैं और रूल ऑफ लॉ के बारे में बात करते हैं। ये बात कर रहे हैं कि जी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये आइन, कानून, असल जमहूरियत की बात करेंगे। सर, आपस की बात है, ये सारी बातें जब ऑपोजिशन में जमात होती है तभी कि उनको याद आती हैं कि रूल ऑफ लॉ क्या होता है, आइन क्या होता है, कानून क्या होता है, जमहूरियत क्या होती है। जब हुकूमत में आते हैं तब तो ये बातें याद नहीं रहती। देखिए जी, दूसरे लोगों को तो अपोजिशन में याद आ जाती है, इमरान खान को तो अपोजिशन में भी याद नहीं है। वो तो आज भी कह रहे हैं कि मैं हाथ मिलाऊंगा तो डीजीआई से मिलाऊंगा और मैं बातचीत करूंगा तो आर्मी चीफ से करूंगा। उसको तो रूल ऑफ लॉ या जमहूरियत अभी भी याद नहीं है। वो तो आज भी इसी चक्कर में है कि जिस तरह के जनरल बाजवा साहब ने और या पे हमीद साहब ने या इससे पहले जो थे, इस तरह का बर्ताव हमारे साथ आज भी किया जाए तो इसको तो आज भी याद नहीं है। एहतशाम साहब ने एक मजहबी टच दिया। मैं समझता हूँ कि पीटीआई का जवाल का और तबाही का और बर्बादी का और भी बहुत सारे असबाब है, लेकिन सबसे बड़ा सबब मुझे जो नजर आ रहा है एक सियासी वर्कर की हैसियत से ये है कि इन लोगों ने दीन का बहुत मजाक उड़ाया है हर चीज में। अभी आपने देख लिया ना, एक आल पार्टी कॉन्फ्रेंस को भी बुलाने में एहतशाम साहब ने एक मजहबी टच देने का कि पैगंबर अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो नहीं समझ सका कि इनके कॉन्फ्रेंस से इससे क्या लेना देना है। तो ये भी इसमें एक बहुत फैक्टर था कि ये दीन के मजाक उड़ाते थे, मदीने की रियासत के मजाक उड़ाते थे। एहतशाम साहब ने एक बात की जो पुराने जमानों में ये लोग बहुत करते थे, लेकिन अब उन्होंने कम किया है, लेकिन आज उन्होंने फिर भी किया कि हम इन लोगों से हाथ नहीं मिलाएंगे जो चोर है, जो डाकू है, जिन लोगों ने मुल्क को लूटा है। अब ये फैसला कौन करेगा कि मुल्क को किसने लूटा है? ये फैसला इस मुल्क की अदालतें करेंगी। आपने तो हम पे इल्जामात लगाए, हमको पकड़ के 90 दिन आपने रिमांड पे हमें रखी और अदालतों के सामने पेश कर दिया। हमने तो एनआरओ नहीं मांगा कि हम मुज़ाकरात करेंगे, लेकिन पहले हमें छोड़ दे। हमने तो इस टाइम पे भी कहा कि आपका इंतकाम अपनी जगह पे, लेकिन हम मईशत पे आपके साथ बात करने को तैयार है, हम कोविड पे तैयार है, हम पहलगाम के वाक़ये पे आपके साथ बैठने को तैयार है। लेकिन आप ये जो है एनआरओ चाहते हैं, तो हम तो 13 साल, जरदारी साहब को 13 साल जेल में रखा था, तो हमको तो अदालतों ने बाइज्जत बरी कर दिया। 3.5 साल आप लोगों का हुकूमत था, आप लोगों ने इस वादे पे लोगों से वोट लिया था कि हम मुल्क से बाहर का पैसा है और पता नहीं कितनी कितनी ट्रिलियन है, कितनी कितनी बिलियन है, कहाँ कहाँ पड़े हैं, और खान साहब वो सारे ले आएंगे और हम कुछ इसके मुंह पे दे मारेंगे, कुछ इसके मुंह पे दे मारेंगे। तो 3.5 साल तो आपने हर जायज नाजायज रास्ता इख्तियार करके आपने तो किसी पे चोरी साबित नहीं किया। लेकिन अगर चोर साबित हुआ है, अदालतों ने किसी को कहा है और सजा दी है, वो भी कम नहीं 14 साल के करप्शन में, तो वो तो आपका लीडर है इमरान खान है। फिर तो हमें चाहिए कि हम इसके साथ हाथ नहीं मिलाए। आपने कहा कि जिन लोगों ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया है, तो मुल्क को तो आप लोगों ने नुकसान पहुंचाया है। कर्नल शेर खान के जैसे बहादुर के मुजस्सिमे को आप लोगों ने जमीन पे गिरा के घसीटा है। मेजर अजीज भट्टी जो हमारे मुझे नहीं पता कि पंजाब और सन की किताबों में है कि नहीं है, लेकिन हमारे सिलेबस की किताबों में आज भी मेजर अजीज भट्टी की कहानी बच्चों को पढ़ाया जाता है ताकि इसमें हुबुल वतनी का जज्बा हो। इनकी तस्वीरों का आप लोगों ने तौहीन किया, MMLM की जिहाज को आप लोगों ने जलाया, आप लोगों ने IMF को खत लिखा कि पाकिस्तान को पैसे नहीं दिए, आप लोगों ने पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ कैंपेन चलाया, अमेरिका में, पूरी दुनिया में जो है आप लोगों ने कैंपेन चलाया। ये कल जो दहशतगर्दी ऑस्ट्रेलिया में हुई थी, एहतशाम भाई शायद आप अपनी सोशल मीडिया पे नहीं है, आप जाके कि कल आप कहाँ पे खड़े थे? आप इंडिया, अफगानिस्तान और इजराइल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। जो पीपल्स पार्टी और जो नून लीग इस पूरे में समझाना चाह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि वो समझें, वो समझ जाएं कि उनको किस तरह की सियासत करनी है। आज के लिए इतना ही। मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों से कल मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफिज।